अस्सलाम वालेकुम तालिबात। एफ ब्लॉक कॉलेज से मैं हूं आपकी अतलाकी नफ्सियात की टीचर समीना अशरफ। आज हम पढ़ेंगे इंटरवेंशन इन आईओ साइकोलॉजी यानी सनती तंजीमी नफ्सियात में इलाज या मुदाखलत। इंटरवेंशन से मुराद है स्टेप्स टेकन टू इम्प्रूव अ सिचुएशन। किसी भी सूरत हाल में मसाइल को हल करने के लिए या बेहतरी लाने के लिए जो भी इक़दामात उठाए जाते हैं उनको इंटरवेंशन या मदाखलत या इलाज कहा जाएगा। सनती और तंजीमी माहिरीन नफ्सियात का एक बहुत अहम काम ये होता है कि काम करने वाली जगह पर मुलाजमीन की स्ट्रेस को कम करने की कोशिश की जाए और उनको वो तरीके सिखाए जाएं जिससे वो स्ट्रेस का शिकार कम हो, क्योंकि स्ट्रेस एक बहुत नुकसानदेह, एक हार्मफुल रिस्पॉन्स होता है। ये फ़िज़िकल और इमोशनल दोनों तरह का रिस्पॉन्स होता है और ये ऐसे हालात में पैदा होता है जब काम बहुत ज़्यादा मुश्किल हो, कम टाइम में करना हो, और जब काम करने के औकात या लॉन्ग आवर्स बहुत ज़्यादा हों, ब्रेक ना हो, रिक्रिएशन या तफरीह बहुत कम हो, और इसी तरह मार्जिन ऑफ एरर यानी गलती करने का इम्कान बहुत कम हो। तो ऐसी सूरत हाल में मुलाजिम बहुत ज़्यादा स्ट्रेस महसूस करता है। स्ट्रेस के जो फ़िज़िकल या जिस्मानी असरात होते हैं वो होते हैं फटीग या थकान, मस्कुलर टेंशन, सर दर्द, बहुत सारी बीमारियाँ। इसी तरह नफ्सियाती इलामात जो होती हैं उनमें डिप्रेशन शामिल है, एंग्जाइटी या तशवीश। इसी तरह मुलाजिम डिस्करेज हो सकता है, उसका इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है, वो इरिटेबल यानी गुस्सीला हो जाता है, एग्रेशन या लड़ाई झगड़ा शुरू कर सकता है, उसके दूसरों के साथ यानी इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में मसाइल पैदा होने शुरू हो जाते हैं, उसमें कंसंट्रेट करने की या तवज्जो देने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है। इसी तरह डिसीजन करने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है, एब्सेंटीज़म ज़्यादा हो जाता है, परफॉर्मेंस कम हो जाती है वगैरह। ख़ास तौर पर इदारों के मैनेजर्स स्ट्रेस बहुत ज़्यादा महसूस करते हैं। तो हम ये देखते हैं कि इंडस्ट्रियल ऑर्गेनाइजेशनल सेटअप में स्ट्रेस को कम करने के लिए माहिरीन नफ्सियात क्या खिदमात सरअंजाम देते हैं। किसी ऑर्गेनाइजेशन में स्ट्रेस के साथ डील करने के लिए साइकोलॉजिस्ट 3 तरह की स्ट्रेटजीज़ अपनाते हैं। ट्रीट द सिम्टम्स यानी इलामात का इलाज करना, ट्रीट द पर्सन यानी इंसान का इलाज करना, और रिमूव द कॉज ऑफ द स्ट्रेस यानी दबाव की वजह को दूर करना। इसके अलावा किसी फ़र्द को रिलैक्स करने के लिए यानी उसके दबाव में कमी लाने के लिए क्या क्या टेक्निक्स यूज़ की जा सकती हैं जो माहिरीन नफ्सियात उनको सिखाते हैं। मसलन वो स्ट्रेस रिडक्शन वर्कशॉप्स मुनक्किद करते हैं, रिलैक्सेशन ट्रेनिंग करवाते हैं, बायोफीडबैक की थेरेपी जो है वो देते हैं, मेडिटेशन यानी मराकबे का इस्तेमाल सिखाते हैं, सेल्फ हिप्नोसिस, इस तरह के प्रोग्राम शुरू करते हैं जो कि स्ट्रेस को दूर करने में मुआविन साबित हो सकें, और इस तरह के हेल्थ मेंटेनेंस प्रोग्राम शुरू करते हैं जो कि मुलाजमीन और मैनेजर्स को ये बता सकें कि किस तरह अच्छी डाइट, एक्सरसाइज और नींद के ज़रिए स्ट्रेस को ख़त्म किया जा सकता है। इसके अलावा माहिरीन नफ्सियात ये सजेस्ट करते हैं कि एक इंडिविजुअल ऐसे तरीके अपना सकता है जिससे कि स्ट्रेस दूर हो। मिसाल के तौर पर डेली एक्टिविटीज़ का एक शेड्यूल बनाना। बग़ैर किसी शेड्यूल के काम करने वाला शख्स ज़्यादा स्ट्रेस का शिकार होता है, लेकिन जो टाइम टेबल बना के चलता है तो उससे स्ट्रेस में कमी आती है। प्रायोरिटाइजिंग एक्टिविटीज़ यानी अपने काम की तरजीहात मुतय्यन करना, ये तयन करना कि कौन सा काम ज़्यादा अहम है ताकि उसको पहले किया जाए और उसके ऊपर ज़्यादा मेहनत सर्व की जाए। तीसरा पॉइंट है नोइंग योर डेली साइकिल। अपने रोज़ाना के जो औकात कार है उसको अच्छी तरह से समझा जाए और उसके मुताबिक तमाम चीज़ों को ऑर्गेनाइज़ किया जाए। इसके अलावा माहिरीन नफ्सियात ऐसे तरीके भी बताते हैं जो इंडिविजुअल की बजाय किसी इदारे में राइज करने वाले तरीके होते हैं, जिसके ज़रिए मुलाजमीन और मैनेजर्स को स्ट्रेस से बचाया जा सकता है। वो तरीके ये हैं रीडिज़ाइनिंग जॉब्स यानी मुलाजमत या काम को नए सिरे से इस तरह से बनाया जाए कि उसमें मुलाजिम को ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाए, ज़्यादा मीनिंगफुल वर्क यानी ज़्यादा मकसदी काम दिया जाए,
اور زیادہ خود مختاری یا اٹانومی دی جائے۔ ایسے حالات میں دباؤ کم ہو جاتا ہے۔ آرگنائزیشنل کمیونیکیشن، اگر ادارے کے سربراہ اپنے ملازموں اور مینیجروں سے زیادہ گفت و شنید کرتے ہیں تو اس سے ملازم یا مینیجر کے اندر جو بھی ابہام ہوتا ہے یا جو کنفیوژن ہوتی ہے وہ دور ہو جاتی ہے اور دباؤ کم ہو جاتا ہے، کیونکہ کام کرنے والا سب سے زیادہ دباؤ کا شکار اس وقت ہوتا ہے جب اس کی سمجھ میں نہ آ رہا ہو کہ میرا مالک یا امپلائر مجھ سے کیا چاہتا ہے۔ تو جب امپلائر اور ملازم کے درمیان زیادہ سے زیادہ گفت و شنید ہوگی تو ملازم دباؤ کا شکار کم ہوگا اور اس کی ایفیشنسی یا کام کرنے کی صلاحیت زیادہ ہوگی۔ تیسرا طریقہ جو ماہرین نفسیات اداروں سے کہتے ہیں کہ وہ اپنائیں، وہ یہ ہے کہ وہ ایسے پروگرام شروع کریں جس سے کہ ملازم کی مکمل طور پر فزیکل اور مینٹل یعنی ذہنی اور جسمانی دونوں لحاظ سے اس کی کنڈیشن بہتر ہو اور صحت یعنی ویلنس اس میں اضافہ ہو۔ برن آؤٹ کی ہم نے بات کی تھی۔ برن آؤٹ کو ماہرین نفسیات کس طرح دور کرنے کی تجاویز دیتے ہیں؟ ایک تو یہ کہ ایسی پالیسیز بنائی جائیں ملازموں کے لیے جو ان کے لیے سپورٹیو ہوں، ان کے کام کے لیے بھی اور ان کی فیملی کے لیے بھی۔ اس کے بعد مینجمنٹ کی جو کمیونیکیشن ہے یعنی جو گفت و شنید ہے، جو خیالات کا اظہار ہے، وہ بہتر ہو اور ایفیکٹو ہو۔ اس کے علاوہ ذہنی بیماری یا نشے وغیرہ کا شکار اگر کوئی ہو جائے تو اس کا علاج کرانے کی سہولت ہو اور اس کے لیے ہیلتھ انشورنس ادارے کی طرف سے فراہم کی جائے۔ اس کے علاوہ کام کرنے کے اوقات کا جو شیڈیول ہے وہ فلیکسیبل ہو تاکہ ملازم اس میں اپنے مسائل اور ضروریات کے مطابق کام کر سکے۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اسٹریس کو دور کرنے کی کوششیں کی جائیں، جو ہم نے طریقے پڑھے ہیں وہ تمام کے تمام اپلائی کیے جائیں، تو جب اسٹریس ختم ہوگا تو برن آؤٹ کا امکان بھی کم ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہے انٹرونشن آف کانفلکٹس یعنی کشمکشوں کا علاج۔ تصادم، لڑائی جھگڑے، کشمکشیں یہ کسی ادارے میں ہو سکتی ہیں۔ مثلا کام کرنے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ ایک شخص کہتا ہے کہ اس طرح ہونا چاہیے، دوسرا کہتا ہے کہ نہیں ایسے نہیں ہونا چاہیے۔ اسی طرح کام کرنے پر اختلاف ہو سکتا ہے کہ میں یہ کام نہیں کروں گا، یہ کام تم کرو وغیرہ۔ کئی قسم کی کشمکشیں، لڑائی جھگڑے ایک ادارے میں ہو سکتے ہیں۔ ان لڑائی جھگڑوں کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ کوآپریشن کم ہو جاتا ہے اور اس کی وجہ سے پھر اوور آل جو پروڈکٹیوٹی اور ایفیشنسی ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ کانفلکٹ یا کشمکش کو ختم کرنے کے لیے ماہرین نفسیات کیا تجاویز دیتے ہیں؟ وہ یہ ہیں کہ وہ کانفلکٹ ریزولوشن ٹریننگ پرووائڈ کرتے ہیں، یعنی وہ ادارے کے ملازمین اور مینیجرز کو ایسی ٹریننگ دیتے ہیں کہ کشمکش کو کس طریقے سے یا لڑائی جھگڑوں کو کس طریقے سے حل کیا جائے۔ اسی طرح وہ میڈیشن ٹریننگ دیتے ہیں، یعنی ثالث بننے کی ٹریننگ دیتے ہیں۔ جو لیڈرز یا جو جیسے سپروائزر یا مینیجرز یا جو بڑے افسران ہوتے ہیں ان کو وہ یہ ٹریننگ دیتے ہیں کہ دو پارٹیوں کے درمیان اگر لڑائی ہو جائے تو میڈیشن یعنی ثالثی یا مصالحت کس طرح کروانی ہے۔ اسی طرح ماہرین نفسیات کمیونیکیشن کے سکلز بھی سکھاتے ہیں۔ کمیونیکیشن یعنی گفتگو یا اظہار خیال کے طریقے۔ اسی طرح وہ یہ مشورہ بھی دیتے ہیں کہ ایک آرگنائزیشن میں کمیونیکیشن کے طریقے بہت سٹرونگ اور زیادہ ہونے چاہیے۔ مثلا اداروں کو چاہیے کہ وہ فیس ٹو فیس ڈسکشنز کا اہتمام زیادہ کریں۔ ای میل، ٹیکسٹنگ یعنی ایس ایم ایس بھیجنا، ویڈیو کانفرنس، آن لائن میٹنگ وغیرہ، اس کا انتظام زیادہ سے زیادہ کریں تاکہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ رابطے میں رہیں اور غلط فہمیاں کم ہوں اور اس طرح کانفلکٹس کم ہو سکیں۔ اسی طرح بلیٹن بورڈز بھی بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں، جیسے آپ کے کالج میں نوٹس بورڈز ہوتے ہیں، اس طرح اس سے یہ ہوتا ہے کہ اہم خبریں جو ہوتی ہیں وہ تمام لوگوں تک پہنچ جاتی ہیں۔ اسی طرح ماہرین نفسیات اداروں کے ملازمین میں ٹیم بلڈنگ